अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इंशाल्लाह हम अपना इयादा करेंगे सबक नंबर 2A का। तो इसकी ग्रामर में हम लोगों ने जो पढ़ा था वो देख लेते हैं और इशारे हम देख लेते हैं हमने कौन से पढ़े थे इंशाल्लाह। तो यहाँ पे हमारे पास जो इशारे थे हम दूसरी उंगली के इशारे पढ़ रहे हैं। इशारे क्यों जरूरी थे ये हम हर क्लास में डिस्कस करते हैं ताकि हम लोगों को जो भी उस पेज पे उस सफ़े के ऊपर मजमून है उसका पता चल सके। ठीक है, तो उस तरह हमने 4 इशारों में डिवाइड किया था। पहला सफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह हो गया था, अब दूसरा सफ़ा हम लोग का हो जाएगा। तो कौन कौन से इशारे थे? काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ और दो रुखे। और इसका शॉर्ट क्या था? काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी, दो रुखे। ठीक हो गया। तो आइए इसके आगे देखते हैं। यहाँ पे कुछ अस्मा जो हमने देखे थे वो ये थे कल्ब, कुलूब, और ये कौन सी जमा होती है? जमा मुकस्सर है। ठीक हो गया। फिर बसा या टूटी फूटी जमा भी जिसको हम कहते हैं। ठीक हो गया। फिर बसरा, अबसार, ये भी टूटी फूटी जमा है। ठीक है, उसके बाद हमने जो सेहतमंद अफ़आल पढ़े थे उसको देख लेते हैं। कौन कौन से थे? काफारा, यकफुरु, उकफुर, काफिर, मकफूर और कुफर। उसने इनकार किया। ठीक है, अब दूसरा वाला कौन पढ़ेगा? हैंड रेज कर लीजिए। और ये दूसरा इशारा 6 चाबियां इसकी आपने पढ़नी है। जी अमरीन रियाज आप पढ़िए। खातमा, यख्तिमु, इख्तिम, खातिम, मख्तूम, खत्म। ठीक है, इसका क्या मतलब है? उसने खत्म किया या मोहर लगा दी। ठीक है, और ये किसके पैटर्न पे था? दाराबा के पैटर्न पे था। दारबा। ठीक हो गया। अब आगे चलते हैं। अब यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं काना का। ठीक है, सबसे पहले थोड़ा सा ये इम्पोर्टेंट सी एक स्लाइड होती है, हम हमेशा देखते हैं ताकि हमारे जहन में ये बैठ जाए। तो इसका क्या था? अल्लाह ने देने का वादा किया, वहाबा वादा, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, कौला ज्यादा। इसलिए हिदायत, इसलिए दुआ करो हिदायत की। दआ और हदा, इसको एक दफा कोई रिवाइज कर दे। हैंड रेज कर लीजिए। जी सिस्टर अमरीन आप ही कर लीजिए रिवाइज इसको। अल्लाह ने देने का वादा किया, वाहबा उसने दिया, वादा उसने वादा किया, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, काला उसने कहा ज्यादा उसने बढ़ाया, इसलिए दुआ करो हिदायत की। दा उसने दुआ की, हदा उसने हिदायत दी। एक्सेलेंट, वेरी गुड, माशाल्लाह। ठीक है, ये हो गया हमारा। अस्सलाम वालेकुम मैम। जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा तो मैं पढ़ लूं? पढ़िए सिस्टर, और अब आपने हैंड रेज करना है। ठीक है, इस तरह फिर क्लास ओके डिस्टर्ब मैम। होती है। ठीक है, चले पढ़े, बताएं। अल्लाह ने देने का वादा किया, बोले बोले जी सिस्टर, जल्दी से करें ना, माइक अनम्यूट कर लें। जी सिस्टर आपका वेट कर रहे हैं हम सारे। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे मैं आपको बताती हूँ। ठीक है, आगे आ जाते हैं हम आगे आ जाते हैं। ये जो काना का हमने पढ़ा था इसके अंदर हमने देखा था कमजोर फेल जो है इसके बीच में आ रहा है। मेरी क्लास ठीक है, नहीं कमजोर फेल हम देख चुके हैं, या तो शुरू में आते हैं या बीच में आते हैं या एंड पे आते हैं। ठीक है, वो इस वजह से हम जरा देख लेते हैं, उनकी साउंड्स फिर अक्सर जो है वो सिमिलर हो जाती हैं या उनको ग्रुपिंग करने में आसानी हो जाती है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हमारी नासारा के बाप पर आ रहे हैं तो फिर उनको ग्रुप कर लेते हैं। जैसे इसकी एग्जांपल देख लेते हैं। काना किस तरह का लगता है हमें? ये नासारा के पैटर्न पे है, और किस तरह इसका सब बाब या सब कोड जो है वो हम किस लिए डिसाइड करते हैं कि उसकी साउंड बिल्कुल कौला जैसी है, तो इसका कौला का हम लिखते हैं। ठीक है, जैसे काना की कौला की तरह ही इसका भी बीच में आ रहा है, कमजोर है। ठीक है, तो इसका क्या मतलब होता है? वो था, लेकिन एक इसमें एक्सेप्शन क्या आपने पढ़ी थी कि अगर ये अल्लाह के साथ यूज हो तो इसका क्या मतलब होता है? हैंड रेज कीजिए और बताइए। जी
کس کو آتی ہے؟ جی امرین آپ بتائیے سسٹر. وہ ہے. ہاں جی بالکل بالکل, اللہ کے ساتھ جب یوز ہوئے تو اس کا مطلب ہے. ٹھیک ہے, انشاءاللہ اس کی ایگزامپلس آپ آگے پڑھتے رہیں گے. اب آگے دیکھ لیتے ہیں, اور اس کا یہ والا فریز بھی آپ یاد کر سکتے ہیں, یا کوئی بھی ایزی جو بھی آپ کو اچھا لگے, ایزی لگے. ٹھیک ہے, اب اس کی ماضی کی یہ سارا دیکھ لیتے ہیں. ماضی کا ٹیبل, کانا, کانو, کنتا, کنتو, کنتم, کننا اور ہیا, کانت. تو اس کو کون ریوائز کرے گا؟ ہینڈ ریز کیجئے. جی میں خود پک کر لوں آپ لوگوں کو. جی سسٹر ناہید آپ کریں ماضی کا اس کا. ہاں جی, جی کانا, کانا وہ تھا, کانو وہ سب تھے, کنتا آپ تھے, کنتو میں تھا, کنتم آپ سب تھے, کننا ہم سب تھے, اور ہیا. کانت وہ عورت تھی. ٹھیک ہو گیا الحمدللہ. اور کسی نے ریوائز کرنے؟ محمد رضوان آپ کیجئے اس کو. کانا وہ تھا, کانو وہ سب تھے, کنتا آپ تھے, کنتو میں تھا, کنتم آپ سب تھے, کننا ہم سب تھے, اور ہیا کانت. ٹھیک ہے ہیا کانت. ٹھیک ہے, آگے چلتے ہیں اس کا. اچھا, اس کے اندر یہ جو چیز آتی ہے یہاں پہ ہم لوگوں کو کیا بتایا ہوا ہے؟ جیسے ایک فعل لے لیا, اس کا مضارع ہے یعلمو, یعلمو, یعلمون, تعلمو, اعلمو. ٹھیک ہے, تعلمو, اعلمو, تعلمون اور نعمل. ٹھیک ہے, یہاں پہ آپ کو ایک دفعہ یہ بتا دیا کہ یہ اس کے بارے میں ہم کچھ کرنے جا رہے ہیں. تو اب قرآن کے اندر کیا ہوتا ہے کہ کانا کے ساتھ جب مضارع آ جاتا ہے تو اس کو ہم کہتے ہیں ماضی استمراری. ٹھیک ہے, ذرا ڈیفیکلٹ سا ورڈ ہے لیکن ویسے ڈیفیکلٹ نہیں ہے. اس کا مطلب ہے پاسٹ کنٹینیوس ٹینس. یعنی جیسے ہم نے کہنا ہو کہ جب وہ چھوٹا تھا وہ یہ کیا کرتا تھا, یا وہ سب چھوٹے ہوتے روتے ہوتے تھے. یعنی پاسٹ کی بات ہے لیکن ایک کنٹینیوٹی اس کے اندر شو ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, تو جب کانا کے ساتھ کوئی فعل مضارع کا آ جائے گا تو اس کا یہی مطلب ہوگا. یہ دیکھیں, جیسے یہاں پہ کوئی پریکٹس کر کے مجھے آپ لوگوں نے بتانا, میں آپ کو پڑھ دیتی ہوں, پھر اس کے بعد ایک کوئی آپ میں سے پڑھے گا. جیسے کانو, کانو یعملون, وہ سب تھے وہ کرتے تھے, یعنی کہ وہ سب کیا کرتے تھے. اس کا ہم لوگ جب ایک بار محاورہ ترجمہ بنائیں گے وہ اس طرح کا ہو جائے گا. تو ہم نے اس کے خیال کیا رکھنا ہے کہ ہم جو بھی صیغہ لے رہے ہیں, جیسے تعملو, تو اس کا کورسپونڈنگ یہاں سے لیں گے. جیسے تعملو ہے تو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ہم کانا لگا دیں اس کے ساتھ, اس طرح نہیں ہوگا. اس کے ساتھ کیا لگے گا؟ اس کے ساتھ ہمارا کنتا. لگے گا, ہاں ویری گڈ. ٹھیک ہے, تو اس کی ایک دفعہ پریکٹس کر لیتے ہیں. کوئی ہینڈ ریز کیجئے. جی محمد رضوان آپ ہی اس طرح کریے, آپ پہلے سب سے آپ کریں گے کانا اور اس کے ساتھ فعل بھی پڑے. ٹھیک ہے, کانا. کانا, کانا یعملو ٹھیک ہے, وہ کرتا تھا, ٹھیک ہو گیا. کانو یعملونا وہ سب کرتے تھے, کنتا تعملو آپ کرتے تھے, کنتا ہاں, عملو میں کرتا تھا, ٹھیک ہو گیا. کنتم تعملونا آپ سب کرتے تھے, ٹھیک ہے, کننا نعملو ہم سب کرتے تھے. ٹھیک ہو گیا الحمدللہ. ٹھیک ہے, اور کسی نے اس کی پریکٹس کرنی ہے تو بھی ہمارے پاس ہے ٹائم, ہم کر سکتے ہیں اچھی سی پریکٹس. ہینڈ ریز کر لیجئے. جی روبینہ, سسٹر روبینہ آپ کریے. جی, کانا یعملو وہ وہ کرتا تھا. وہ کرتا تھا, ہم کانو یعملون وہ سب کرتے تھے, کنتا تعملو آپ سب کرتے تھے, کنتو اعملو میں کرتا تھا, کنتم تعملون آپ سب کرتے تھے, بالکل کننا نعملو ہم سب کرتے تھے. بالکل ٹھیک ہو گیا الحمدللہ. ٹھیک ہے, اب آگے چلے جاتے ہیں. جیسے یہاں پہ آپ لوگوں نے خود ہی کر کے یہ دیکھ لیا اتنا اچھا سارا, اور کسی نے کرنا ہے یہ کوئی ہینڈ ریز کر لے, اور اگر کسی کا دل کر رہا ہے تو وہ کر سکتا ہے. جی امرین ریاض آپ کر لیجئے. کانا یعملو وہ عمل کرتا تھا, کانو یعملونا وہ سب عمل کرتے تھے, کنتا تعملو آپ عمل کرتے تھے, کنتا عاملو میں عمل کرتی تھی, کنتم تعملونا آپ سب عمل کرتے تھے, کننا نعملو ہم سب عمل کرتے تھے, کانت نام تعملو وہ عورت مدد عمل کرتی تھی. عمل کرتی تھی. ٹھیک ہو گیا, ویری گڈ. اب یہاں پہ اس کے تھوڑے سے کوشچن آنسر دیکھ لیتے ہیں.
میں سوال کرتی ہوں بردر رضوان آپ محمد رضوان آپ اس کے جواب دیں ٹھیک ہے. حل کانا یعملو نام کانا یعملو حل کانو یعملون نام کانو یعملون حل کنت تعملو نام کنتو عملو حل کنتم تعملون. نام کننا نعملو. ویری گڈ ٹھیک ہے. اس کا جواب بھی اسی طرح سے ہو گیا. ٹھیک ہے آگے چلتے ہیں. جیسے اب یہاں سے اس کا ایک دفعہ مظاہرے بھی آ گئے وہ بھی دیکھ لیتے ہیں. ہم نے کیا ابھی بات کی تھی کس کے پیٹرن پہ آ رہا ہے. ایک تو ناصرہ کے پیٹرن پہ, دوسرا کس کمزور حرف جیسا ہے, کمزور فعل جیسا ہے, قالا جیسا ہے. ٹھیک ہے کیوں ہم نے یہ بات کی تاکہ اس کی ساؤنڈز جو ہیں وہ ملتی ہیں, کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے عربی زبان جو ہے وہ ساؤنڈز کی زبان ہے. ٹھیک ہے تو ہم لوگوں نے آسانی کے لیے اس کو ایک چھوٹا سا کوڈ دے دیتے ہیں تاکہ ہم جتنے بھی اس پیٹرن پہ ٹیبل بنائیں ہمیں پتا ہو اچھا یہ تو قالا جیسا ہے. آپ کو کیونکہ پتا ہے کہ کمزور حروف کے رولز تھوڑے سے الگ ہوتے ہیں, وہ شرارتی سے حروف ہوتے ہیں, آگے پیچھے ہو کے ان کی ساؤنڈز جو ہے کوئی ڈراپ ہو جاتا ہے کوئی کچھ ہو جاتا ہے تو ان کی تھوڑی مختلف ہو جاتی ہے. تو اس وجہ سے یہ ہمارے لیے بہت ہیلپ فل ہوتا ہے اگر ہم اس کا سب کوڈ جو ہے وہ یاد کر لیں. ٹھیک ہے اب جیسے یقولو تھا تو اس طرح کیا ہے یکونو. جی کون پڑھے گا یہ؟ جی محمد رضوان آپ کا ہی ہینڈ ریز ہے, آپ ہی پڑھ لیں. یکونو یکونو وہ ہوتا تھا, یکونونا وہ سب ہوتے تھے, تکونو آپ ہوتے تھے, اکونو میں ہوتا تھا, تکونونا آپ سب ہوتے تھے, نکونو ہم سب ہوتے تھے, ہیا تکونو وہ عورت ہوتی تھی. ٹھیک ہو گیا. اور کسی نے کرنا ہے تو ہینڈ ریز کر لیجیے. جی عبد الرحمان. اچھا ان کو شاید آواز نہیں جا رہی, اگر جا رہی ہے تو آپ پڑھ لیں ورنہ نادیہ اشرف آپ پڑھیں. اچھا عبد الرحمان صاحب. جی جی بردر. السلام علیکم میں پڑھتی ہوں. کون سا والا پڑھنا ہے؟ کانا یکونو کانا وہ تھا, کانو وہ سب تھے, کنتا آپ تھے, کنتم میں تھا, کنتم ٹھیک ہے آپ سب تھے, کننا ہم سب تھے, یکونو ایک وہ سیکنڈ ہوتا ہے, سسٹر, ایک یکونا منٹ ایک منٹ. جی بردر عبد الرحمان آپ پڑھیں گے والا. جی جی بردر. یکونو جی مل کے پڑھتے. کانا یکونو وہ ہوتا تھا, کانو یکونو نہیں وہ آپ نے سب. نہیں بردر اس طرح سے نہیں علیحدہ ہوگا, علیحدہ پڑھنا. الگ الگ پڑھیں. علیحدہ ٹھیک پڑھنا. ہے وہ جو میں نے بات ٹھیک ہے کی تھی نا ماضی ٹھیک استمراری کی, ٹھیک اس کے اندر کانا کے ٹھیک ساتھ کوئی اور فعل آئے گا, کانا کا اپنا ٹھیک ہی فعل نہیں آئے گا. ٹھیک ہے پھر تو سینس نہیں کوئی اس کی بنے گی. ٹھیک ہے اب ٹھیک. پڑھیں. کانا وہ تھا, کانو وہ سب تھے, کنتا آپ تھے, کنتو میں تھا, کنتم آپ سب تھے, ہاں، کننا ہم سب تھے. ٹھیک ہے اب یکونو مزہ ہے. یکونو وہ ہوتا ہے, یکونون وہ سب ہوتے ہیں, تکونو آپ ہوتے ہیں, اکونو میں ہوتا ہوں, تکونون آپ سب ہوتے ہیں, نکونو ہم سب ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جزاک اللہ. جی سسٹر نادیہ اب آپ اس کا پڑھیں, مظاہرے کا پڑھیں. جی سسٹر نادیہ انمیوٹ کیجیے اور پڑھیں. یکونو. ٹھیک ہے کسی اور سے کہہ دیتے ہیں ہم, پھر ایسا کریں سسٹر والیہ آپ پڑھیں, اس کا مظاہرے پڑھیے. یکونو یکونو ایک منٹ. یکونو وہ ہوتا ہے, یکونونا وہ سب ہوتے ہیں, تکونو آپ ہوتے ہیں, اکونو میں ہوتا ہوں, تکونونا آپ سب ہوتے ہیں, نکونو ہم سب ہوتے ہیں, یا تکونو وہ سب وہ وہ عورت. ہوتی ہے. ٹھیک ہے الحمدللہ. ٹھیک ہے اب آگے آ جاتے ہیں. اب اس کے اندر جو یہ ہے اس کا امر کن کونو, یہاں دیکھیں کن کے اندر سے کمزور حرف غائب ہو گیا, کونو جب جمع ہوئی اس میں واپس آ گیا. ٹھیک ہے کونو لا تکن مت ہو, لا تکونو تم سب مت ہو, اس کے اندر بھی سیم رول ہے. یہ کوئی ریوائز کر لے, ہینڈ ریز کر لیجئے. جی امرین میں راج. کر دوں. جی کریے. کن ہو کن کن ہو جا, کونو ہو جاؤ, لا تکن تو مت ہو, لا تکونو تم سب مت ہو. ٹھیک ہے اور کون سی سسٹر نے ہینڈ ریز کیا وہ بھی کر لیجئے.
कुन कुन हो जा, कूनू हो जाओ, ला तकुन तू मत हो, ला तकुनू तुम सब मत हो। ठीक हो गया। आगे आते हैं। आगे जैसे अब यहाँ पे ये तो हम QC1 से प्रैक्टिस कर रहे हैं इसकी, ठीक है। तो क्या बात है इसकी कि जब हमें हुक्म दिया जाएगा इस तरह कुन, तो हमने किस तरह जवाब देना है? मुजारे से जवाब देना है, ठीक है। जैसे हमें अकूनु। कोई, हाँ, जैसे हमें कोई कहेगा ये हो, तो हम लोगों ने ये तो नहीं, माजी में तो जवाब नहीं दे सकेंगे, हमने तो ये कहना है ना मैं करूंगा या करता हूँ, इस तरह से जवाब देंगे। इसलिए ये रिवीजन है एक थोड़ी सी आपकी, मुजारे से जवाब देना है। जैसे कुन, एक सिस्टर अनम्यूट कर लीजिए या ब्रदर कर लीजिए अनम्यूट। जी मोहम्मद रिजवान जी सर करें। कुन, अकूनु, ठीक है। कूनू, नकूनु, वेरी गुड, ठीक हो गया। आगे आ जाते हैं। अब ये नहीं का भी आप कर ले, ला तकुन, ला तकुन, हम इसका क्या जवाब देंगे? ला अकूनु, हाँ, ला कुन के मैं नहीं करूंगा, ठीक है। ला तकुनु के तुम सब मत ला ला नकूनु। ला नकुनु, ठीक है। आगे आ जाते हैं। जैसे इसका फाइल मफूल वगैरह तो बड़ा इजी सा, इसमें मफूल तो है ही नहीं, ठीक है। काइन होने वाला डैश कौन, ठीक हो गया। आप लोगों ने ये जिसके मफूल नहीं ना होते उनको जरा जहन में रखना है, ये डैश क्यों आती है, ठीक है। इसको जरा आप लोगों ने जहन में रखना है ताकि आप लोगों को पता हो, इस तरह के क्वेश्चन अक्सर आते होते हैं, ठीक है। अब आगे चलते हैं और एक और इसकी 6 चाबियां देख लेते हैं। 6 चाबियां रिवाइज करेंगे मोहम्मद मुदस्सिर साहब। जी ब्रदर अनम्यूट करें। काना, मोहम्मद मुदस्सिर। काना, काना यकून, काना वो था, यकूनु वो होता है, कुन तू हुआ, कायम होने वाला, डैश, कून होने नहीं आपने कहना डैश, डैश हाँ कौन होना। ठीक हो गया, ठीक है। डैश ये कहना जरूरी होता है ताकि अगले को पता हो कि इसका मफूल नहीं बोल रहे हम, ठीक है, और हमें खुद भी पता हो TPI करते वक्त। जी मोहम्मद रिजवान आप भी कर दीजिए। काना, जी ब्रदर अनम्यूट करें। काना, ठीक है। सिस्टर नादिया आप करें। काना, काना वो था, यकूनु वो होता है, कुन्तु हो काइन होने वाला, डैश कौन होना। ठीक है, जज़ाकल्लाह। अब आगे चलते हैं। अच्छा, ये आप लोगों ने होमवर्क तो शायद कर लिया होगा, या अगर वर्कबुक आप लोगों ने स्टार्ट नहीं की तो प्लीज इसको शुरू कर दें। ये QC1 की तरह आसान सी नहीं है, इसको आप लोग साथ साथ करें, ज्यादा बेहतर रहेगा, वरना एंड पे बड़ा मसला होता है, ठीक है। इसकी अरबी कौन बनाएगा? तुम सब जानते थे, तुम सब जानते थे। हैंड रेस करें। जी अमरीन रियाज साहिबा, जी कुन तुम तालमुन। हाँ जी, वेरी गुड। ये किसकी एग्जाम्पल है? माजी इस्तेमरारी की, ठीक है। हाँ यस मैम। ठीक है, और नीचे वाला तो सेम वही है, इन कुंतुम तालमून, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है? अच्छा यहाँ बताएं जरा इसका क्या मानी होगा, इन कुंतुम तालमून। मोहम्मद रिजवान आपका हैंड रेज है, आप ही बता दें। जी ब्रदर। इन कुंतुम तामलून, अगर आप सब अमल किया करते थे। हाँ ठीक हो गया। आगे, हल कुंता तामलू सालिहन, हल कुंता तामलू, नाम कुन्तु आमलू सालिहन। वेरी गुड माशाल्लाह, ठीक हो गया। आगे चलते हैं। अच्छा ये जाका का टेबल थोड़ा सा देख लेते हैं हमारे पास। अच्छा टाइम खत्म हो गया, आप लोग ऐसा करिए करने की कोशिश कीजिएगा, कोई इशू हुआ तो फिर आप लोग बता दीजिएगा, ठीक है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर। भैया